औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर 8th क्लास स्टूडेंट्स, आज हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है ग्रीन हाउस इफेक्ट। यू नो दैट सन's रेज वार्म द अर्थ सरफेस। जो आफताब की रेज हैं ये वार्म करती हैं अर्थ सरफेस को वार्म करती हैं। यह हमें पता है कि जब आफताब की लाइट पड़ती है ज़मीन पर तो ज़मीन की जो सरफेस है ये वार्म हो जाती है और बाद में क्या हो जाता है, आफताब की कुछ रेडिएशंस, ए पार्ट ऑफ रेडिएशंस जो ज़मीन पे फॉल होती हैं और एब्जॉर्ब होती हैं, और कुछ सपोज ये आफताब है, ये सन, इसके रेडिएशंस ज़मीन पे पड़ती हैं, ज़मीन पे पड़ते हैं कुछ रेडिएशंस उसके, तो इससे क्या होता है, ज़मीन वार्म हो जाती है, ज़मीन ये एब्जॉर्ब करते हैं, ज़मीन वार्म हो जाती है, और कुछ रेडिएशंस कुछ पार्ट इनका वो वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है, बैक इनटू स्पेस की तरफ वो वापस रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। तो क्या हो जाता है, ये जो रिफ्लेक्टेड रेडिएशंस हैं, these reflected radiations in space, these are trapped by एटमॉस्फेयर इसको ट्रैप करता है। फिर मैं बोलूंगा, आफताब की जो रेडिएशन है वो जमीन पे पड़ती है और जमीन उसको एब्जॉर्ब करती है, और कुछ रेडिएशन वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है स्पेस की तरफ, वहां एटमॉस्फेयर उन रेडिएशन को ट्रैप करता है। दीज ट्रैप्ड रेडिएशन फर्दर वार्म द अर्थ। ये जो जब एटमॉस्फेयर ये जमीन के चारों तरफ हवा के गिलाफ है जिसको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं, जब ये रेडिएशन वापस स्पेस की तरफ जा रही थी, लेकिन इस गिलाफ ने, इस एयर ने, इस एटमॉस्फेयर ने, इसने इनको ट्रैप किया। क्योंकि एटमॉस्फेयर कहाँ है, इट इज अराउंड द अर्थ। तो जब एटमॉस्फेयर गर्म हो जाता है इनकी वजह से, तो ऑटोमेटिकली जमीन और गर्म हो जाएगी। द ट्रैप्ड रेडिएशन फर्दर वार्म्स द अर्थ, ये दोबारा जमीन को गर्म करती है। इफ यू हैव सीन ए ग्रीन हाउस इन ए नर्सरी, आप लोगों ने देखा होगा कहीं पे ग्रीन हाउस नर्सरी देखी होगी, वो बिल्कुल इसी पे काम करती है। इसमें क्या होता है ग्रीन हाउस नर्सरी में, उसमें भी यही होता है कि सनस हीट जो है ना, पहले उसको अलाउ किया जाता है टू गेट इनटू दिस हाउस, और जो ट्रैप्ड हीट है ये ग्रीन हाउस को वार्म करती है। The trapped heat warms the greenhouse. The trapping of radiation by the earth's surface is similar. That's why it is called the greenhouse. इसी को हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। जब सन's हीट जो है ना, इसको हम अलाउ करते हैं टू गेट इन बट इज नॉट अलाउड टू गो आउट। ग्रीन हाउस में इसको हम अलाउ करते हैं आफ्ताब की लाइट को, रेडिएशन को, जब वो ग्रीन हाउस में एंटर हो जाती हैं तो इसको वो बाहर वापस नहीं निकल सकती हैं, और इससे जो हमारा ग्रीन हाउस है ये वार्म हो जाता है, क्योंकि वापस रेडिएशन नहीं निकलते हैं और ये वार्म हो जाता है। बस यही इफेक्ट होता है ग्रीन हाउस में भी, बिल्कुल ऐसा ही होता है। विदाउट दिस प्रोसेस लाइफ वुड नॉट हैव बीन पॉसिबल। अगर ये प्रोसेस नहीं हो जाती, ग्रीन हाउस इफेक्ट नहीं होता, तो ज़मीन पे जो लाइफ है इट वाज इम्पॉसिबल। बट नाउ इट थ्रेटन्स लाइफ। लेकिन अब ये खतरा बन गया है लाइफ के लिए। क्यों खतरा बन गया है? जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये एक गैस है जो रिस्पॉन्सिबल है फॉर दिस ग्रीन हाउस इफेक्ट, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना ये एक कंपोनेंट है हवा में। लेकिन जब यही कार्बन डाइऑक्साइड ड्यू टू द मैन्स एक्टिविटीज, ये कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार एटमॉस्फेयर में ज़्यादा हो जाती है, और इससे क्या हो जाता है, ये अब कार्बन डाइऑक्साइड नहीं रहा, अब ये पोल्यूटेंट बन गया है।
کاربن ڈائی آکسائڈ تو پلانٹس کے لیے ضروری ہے، لیکن ایکسیس کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے نا وہ پولیوٹن وہ ہوا کو خراب کرتا ہے. لہذا کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے نا یہ کنٹینیوسلی ریلیز ہو جاتا ہے ہیومن ایکٹیویٹیز کی وجہ سے. اور آن دا ادر ہینڈ ایریا انڈر فارسٹ از ڈیکریزنگ، لیکن جو فارسٹ ایریاز ہیں وہ ڈیکریز ہوتا جا رہا ہے. اور جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے نا ہیومن ایکٹیویٹی کی وجہ سے انکریز ہو جاتا ہے ایٹماسفیئر ہے. اگر پلانٹس ہوتے فارسٹ ہوتے تو فارسٹ اس کو یوز کرتے، لیکن چونکہ فارسٹ کو ہم نے ڈکلائن کیا ہے، فارسٹ کو ہم نے کاٹ دیا، تو اس کا یہ جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اب اس کی مقدار جو ہے نا وہ ہوا میں زیادہ ہو جاتی ہے. اور پلانٹ جو ہے نا جتنا کر سکتے ہیں یوٹیلائز اتنا تو وہ یوٹیلائز کرتے ہیں ڈیورنگ فوٹوسنتھسس. اور اس سے کیا ہو جاتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ تھوڑی بہت مقدار میں یہ تو ڈکریز ہو جاتا ہے ہوا میں. لہذا یہ جو ڈیفارسٹیشن ہم کرتے ہیں، پلانٹوں کا کٹا بے تحاشا انڈسکریمنیٹ کٹنگ آف ٹریز، اس سے کیا ہو جاتا ہے انکریز ان دا اماؤنٹ آف کاربن ڈائی آکسائڈ ان دا ایٹماسفیئر میں کاربن ڈائی آکسائڈ انکریز ہو جاتا ہے. دا نمبر آف ٹریز وچ کنزیوم کاربن ڈائی آکسائڈ ریڈیوس، چونکہ اب ٹریز جو ہے نا وہ ریڈیوس ہو گئے ہیں، ہم نے ان کو کاٹ دیا ہے. ہیومن ایکٹیویٹیز دس کنٹریبیوٹ ٹو دا ایکومولیشن آف کاربن ڈائی آکسائڈ. لہذا یہ ہم انسان ہیں جنہوں نے کٹاؤ کیا جنگلوں کا، جس کی وجہ سے کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار اب ہوا میں جو ہے نا وہ انکریز ہو گئی. اور کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے نا وہ اسی ہیٹ کو ٹریپ کرتے ہیں اور اس کو سپیس میں جانے نہیں دیتا ہے. ایٹماسفیئر میں ہی آفتاب کی ہیٹ کو ٹریپ کرتا ہے اور اس کو واپس سپیس میں جانے نہیں دیتا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے دا ایوریج ٹیمپریچر جو زمین کا ہے وہ بڑھ جاتا ہے، اٹ گریجولی انکریزز. اور اس کو ہم بولتے ہیں گلوبل وارمنگ. گلوبل وارمنگ سمجھ میں آ گیا گلوبل وارمنگ کیا ہے. انشاءاللہ گلوبل وارمنگ میں کل پڑھاؤں گا آپ کو، تب تک کے لیے اتنا ہے، بائے.